Hi everyone, Assalamu alaikum. In this video, we are going to learn how to read English editorial to improve our English reading, writing, and speaking skills. We also learn how to translate English news into our national language Urdu. इस वीडियो में हम 26 जुलाई 2024 के डॉन एडिटोरियल का टॉपिक जिसका टाइटल है मकाबरे स्पेक्टेकल पढ़ेंगे। As you know, the newspaper is recommended for CSS, PMS, and all competitive exams preparation. Before starting, you must subscribe my channel so that you may get notification instantly whenever I'll upload my new video. Let's start now. मकाबरे स्पेक्टेकल अलमनाक तमाशा या गमनाक तमाशा। मकाबरे एडजेक्टिव है, इसका मतलब है दुख से भरा हुआ, इंतहाई अफसोसनाक। इसके लिए दूसरे वर्ड्स हैं गोलिश और ग्रीसली। रीडिंग से कबल मैं इसके चंद नुकात बयान करता हूँ ताकि आपको समझने में और पढ़ने में आसानी रहेगी। नंबर 1, इसराइली वज़ीर आज़म का यूएस कांग्रेस में खिताब। नंबर 2, यूएस कांग्रेस के कानून साजों ने नेतन्याहू का शानदार इस्तकबाल किया। नंबर 3, जबकि यूएस की पब्लिक और चंद एक कानून साजों ने नेतन्याहू की अमेरिका में आमद पर एहतजाज किया। नंबर 4, नेतन्याहू की तकरीर का खुलासा, मुकम्मल फतह का दावा, अमेरिका से मज़ीद इमदाद का मुतालबा और झूठों का पलंदा। मसलन इसराइल ने गजा के शहरियों पर हमला नहीं किया। इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू स्पीच। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की तकरीर किससे? टू अ जॉइंट सेशन ऑफ द यूएस कांग्रेस। यूएस कांग्रेस के जॉइंट सेशन के साथ तकरीर। कब? ऑन वेंसडे, बुध को। वेंसडे को नेटिव स्पीकर्स हम्प डे भी बोलते हैं। हम्प डे का मतलब होता है मिडल डे, यानी हफ्ते का दरमियानी दिन, और वैसे हम्प ऊंट को कहते हैं। वाज अ शेमफुल स्पेक्टेकल, एक शर्मनाक तमाशा थी। हियर, यहाँ पर, अ मैन अक्यूज्ड ऑफ, एक आदमी जिस पर इल्ज़ाम था ओवरसीइंग द मर्डर ऑफ ओवर 39,000 पैलेस्टीनियन इन गाजा, गजा में 39,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों के कत्ल का सुपरवाइज करने वाला। ओवरसी का मतलब होता है सुपरवाइज करना, निगरानी करना। was receiving a rapturous applause from the representatives of the American people. वो एक इंतहाई खुशगवार दाद वसूल कर रहा था अमरीकी लोगों के नुमाइंदों से। रैप्चरस एडजेक्टिव है और रैप्चरस का मतलब होता है इंतहाई खुशगवार, एक्साइटेड। जैसे इसके लिए दूसरे वर्ड्स हैं एक्सटैटिक, डिलाइटेड, एलिटेड, एक्साइटेड। अपलास का मतलब तालियां, दाद। रिप्रेजेंटेटिव्स नुमाइंदे। Though many Democrats stayed away from this macabre performance, अगरचे बहुत से डेमोक्रेटिक पार्टी के नुमाइंदे इस अफसोसनाक तमाशे से दूर रहे। डेमोक्रेट्स का मतलब है डेमोक्रेटिक पार्टी के नुमाइंदे, क्योंकि अमेरिका के अंदर दो पार्टी हैं, एक रिपब्लिकन और दूसरी है डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक लॉ मेकर रास्ता तलीब्स प्रेजेंस इन द चैम्बर। चैम्बर में डेमोक्रेटिक कानून साज रास्ता तलीब की मौजूदगी। वेयरिंग अ कफिया, जो एक कफिया पहने हुए थी। कफिया किसे कहते हैं? कफिया का मतलब होता है वो जो चौरस रुमाल होता है, जो अमूमन आपने देखा होगा कि फ़लस्तीन या अरब की ख़वातीन सर पर बांधती हैं और उसके ऊपर एक बैंड बांध लेती हैं, या रिबन कह लें आप। एंड होल्डिंग अ लॉफ्ट साइन, और उसने एक बुलंद बोर्ड या बैनर पकड़ा हुआ था। होल्ड का मतलब पकड़ना, अलोफ्ट का मतलब बुलंद हवा में, साइन का मतलब है बैनर या प्ले कार्ड कह लें, बैनर कह लें। दैट रीड, जिस पर लिखा था वार क्रिमिनल, जंगी मुजरिम। वाज एन एक्ट ऑफ इनक्रेडिबल करेज, एक नाकाबिले यकीन हौसले का कारनामा था। इनक्रेडिबल, नाकाबिले यकीन, इसके लिए आप दूसरे वर्ड लगाएंगे अनबिलीवेबल और अमेजिंग। मीनवाइल, जबकि जस्ट आउटसाइड, बिल्कुल बाहर, यानी कांग्रेस से बाहर, थाउजेंड्स ऑफ ऑर्डिनरी अमेरिकन्स वर डिनाउंसिंग द फैक्ट, हजारों अमरीकी इस हकीकत पर सख्त तनकीद कर रहे थे। डिनाउंस का मतलब होता है स्ट्रांगली क्रिटिसिज्म, यानी सख्त तनकीद करना। दैट सच अ डिवाइसिव कैरेक्टर हैड बीन इनवाइटेड टू द हॉलोड हॉल्स ऑफ कांग्रेस, कि इतने तकसीम शुदा किरदार को
کانگریس کے خالی حالوں میں مدعو کیا گیا۔ ایون مینی پرومیننٹ امریکن جیوش آرگنائزیشن، حتیٰ کہ بہت سی نمایاں امریکی یہودی تنظیموں نے opposed his invitation to address the lawmakers، قانون سازوں سے خطاب کرنے کے اس کے دعوت نامے کی مخالفت کی۔ Unfortunately، بدقسمتی سے even in established democracies، حتیٰ کہ قائم ڈیموکریسیز میں، یعنی کہ جہاں پر جمہوریت کا غلبہ ہو یا جمہوریت مکمل طور پر قائم ہو، the power and influence of vested interests، ذاتی مفاد کی طاقت اور اثر و رسوخ کا عمل دخل ہوتا ہے۔ vested interest کہتے ہیں ذاتی مفاد کیا۔ In this case the pro-Israel lobby in Washington، اس کیس میں واشنگٹن کے اندر اسرائیل کے چاہنے والی لابی can stream the will of ordinary citizens، عام شہریوں کی مرضی پر غالب آ جاتی ہے یا اس کو شکست دے دیتی ہے۔ اسٹریم رول کا مطلب ہے شکست دینا، مجبور کرنا، جبکہ امریکن پیپل اسٹریم رولر بولتے ہیں۔ As for the contents of Mr. Netanyahu's speech، جہاں تک مسٹر نیتن یاہو کی تقریر کے مواد کا تعلق ہے، it was to use a colloquialism the same old shtick، کولیکولیزم کا استعمال کریں، یہ انفارمل لینگویج ہے جیسے سلینگ ہے، کولیکولیزم کا استعمال کریں تو یہ ایک وہی پرانا ڈرامہ تھا۔ شٹک کا مطلب مخصوص طریقہ، مخصوص مزہ یا ڈرامہ۔ The key points were a promise to achieve total victory، اہم نکات تھے مکمل فتح حاصل کرنے کا ایک وعدہ، demonization of Iran and its acts of terror، ایران اور اس کے دہشت گردیوں کا تبصرہ یا بیان۔ ڈیمونائزیشن کا مطلب ہوتا ہے وہی کہنا جو عام لوگ سمجھتے ہیں یا خیال کرتے ہیں۔ اینڈ a request for more US aid، مزید US کی امداد کے لیے درخواست، so that he could finish the job faster، تاکہ وہ کام کو جلدی سے ختم کر سکے۔ Considering the Israeli leaders' blood-stained record، اسرائیلی رہنما کے خون آلودہ ریکارڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے، finishing the job can be construed as the total depopulation of Gaza، یعنی کام ختم کرنے کی تعویل یہی کی جا سکتی ہے غزہ کی آبادی کا مکمل خاتمہ۔ کنسٹرو کا مطلب ہوتا ہے تعویل کرنا، سمجھنا، مفہوم لینا۔ Then there were blatant untruths، پھر کھلم کھلے جھوٹ۔ blatant کا مطلب ہوتا ہے کھلم کھلا، اس کے لیے دوسرا ورڈ لگائیں گے flagrant۔ untruths lies، جھوٹ۔ such as the absurd claim، جیسا کہ ایک بڑا مضحکہ کا خیز دعویٰ that Israel was meticulously trying not to harm civilians، اسرائیل احتیاط کے ساتھ کوشش کرتا رہا ہے کہ شہریوں کو نقصان نہ پہنچے۔ Are we to assume that 39,000 dead Palestinians، کیا ہم یہ خیال کر سکتے ہیں کہ 39,000 مرنے والے فلسطینیوں میں انکلوڈنگ چلڈرن، جن میں بچے بھی شامل ہیں، اور آل حماس آپریٹرز، کہ یہ سارے حماس کے نمائندگان تھے یا حماس کو چلانے والے تھے؟ The Israeli leader's speech illustrates the sad fact، اسرائیلی رہنما کی تقریر اس افسوسناک حقیقت کی وضاحت کرتی ہے that though many Americans oppose what is being done in their name، کہ بہت سے امریکی اس بات کی مخالفت کرتے ہیں جو کچھ ان کے نام پر کیا گیا۔ Where support for Israel is concerned، جہاں تک اسرائیل کی حمایت کی بات ہے، most of their political establishment is enthralled to Tel Aviv، ان کی سیاسی اسٹیبلشمنٹ میں سے اکثریت تل اویو کے زیر اثر ہے۔ enthralled to کا مطلب ہوتا ہے زیر اثر ہونا۔ and in an election year، اور اس الیکشن کے سال میں both major US parties will look to flaunt their Zionist credentials، دونوں بڑی US پارٹیز اپنے صہیونی اوصاف کے مالک لوگوں کو خوشامد کریں گی۔ کس لیے؟ to secure the blessings of deep-pocket pro-Israel and evangelical groups، امیر کبیر اسرائیلی چاہنے والوں اور عیسائیت کے گروہوں کی برکات کو محفوظ کرنے کے لیے۔ for many of the latter، کیونکہ مؤخر و ذکر میں سے بہت سوں کے مطابق this is a religious war، یہ ایک مذہبی جنگ ہے that must be won at any cost، جو ہر قیمت پر جیتی جائے۔ Israel knows that، اسرائیل بھی یہ بات جانتا ہے
regardless of the party that wins the presidency in November. बालिहाज़ पार्टी जो भी नवंबर में सदारत जीतेगी, America's ironclad support for its genocidal endeavors will continue. अमेरिका की आहनी चादर वाली हिमायत उसके नस्ल कुशी वाली मुहिमों के लिए जारी रहेगी. endeavors का मतलब मुहिमें. Perhaps that's why, शायद इसीलिए, Mr. Netanyahu has yet to commit a long-lasting ceasefire. मिस्टर नेतन्याहू ने लंबे अरसे के लिए जंगबंदी से अज़म किया है. He knows that, वो जानता है, he can continue the slaughter in Gaza, कि वो गजा में कत्लो गारत जारी रख सकता है by counting on his powerful western friends, अपने ताकतवर मगरबी दोस्तों के बिहाफ पर या उन पे भरोसा करके, to protect him from global outrage, जो उसे दुनिया के गज़ब से बचाएंगे या तहफ़्फ़ुज़ करेंगे.